अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद जुल्फ़िकार गिलानी और आप देख रहे हैं गिलानी व्लॉग्स। मैं आज एक बार फिर रोहतास आया हूं, लेकिन आज मेरा मकसद रोहतास किले का व्लॉग करना नहीं, क्योंकि मेरा ख्याल है कि कम से कम 8 से 10 व्लॉग रोहतास के हवाले से मैं कर चुका हूं, जो मेरे नाज़रीन देख भी चुके हैं। और अगर किसी ने नहीं देखा तो मैं उन सब के लिंक्स इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में शेयर कर देता हूं, ताकि आप देख लें, क्योंकि मैंने इसकी तामीर से लेकर और इसके एक एक दरवाज़े की तफसील आपको बताई हुई है। आज मेरा मकसद रोहतास की तामीर नहीं, बल्कि इसकी तबाही की दास्तान बयान करना है कि रोहतास तबाह कैसे हुआ। इसकी 2 वजूहात हैं। एक तो ये कि जो शेर शाह सूरी का बेटा था, इस्लाम शाह सूरी, जिसे तारीख़ में आमतौर पर सलीम शाह सूरी के नाम से भी याद किया जाता है, यहाँ बाहर एक गांव आबाद था जिसका नाम था मंडी। उसने मंडी के मकीनों को ये सोचकर अंदर रोहतास में रहने की इजाज़त दे दी कि अगर लोग होंगे तो रोहतास आबाद रहेगा, क्योंकि कुदरत का कानून ये है कि जो घर आबाद होते हैं वो एक तवील अरसे तक अपने दीवारों पर, अपनी बुनियादों पर खड़े रहते हैं। मुमकिन तौर पर उसकी भी यही नीयत होगी कि अगर इसके अंदर आबादी होगी तो लोग उसका ख्याल रखेंगे और रोहतास तबाही से बच जाएगा। लेकिन मामला इसके उलट हुआ। वो लोग जो बाहर आबाद थे जब अंदर आए तो उन्होंने बजाय रोहतास की देखभाल करने के इसे खाना शुरू कर दिया। और अब सूरत हाल ये है कि रोहतास की तबाही में कम से कम 90% हाथ उन्हीं लोगों का है जो यहाँ आबाद है। दूसरा, इसकी तबाही का जो सबब बयान किया जाता है वो बताया जाता है मुग़लों के दूसरे बादशाह नसीरुद्दीन मोहम्मद हुमायूं को, क्योंकि जब वो यहाँ आया 15 साल की जलावतनी काटने के बाद या 15 साल जगह जगह ख्वार होने के बाद सिंध के इलाके में, पंजाब के इलाके में, सिंध के सहराओं में भटकता रहा। फिर वो ईरान चला गया और बिल आखिर ईरान के सफ़वी बादशाह की मदद से 15 साल के बाद वो दोबारा उस इलाके में दाखिल हुआ जो कभी उसकी अमलदारी में था, यानी हिंदुस्तान। पहले वो फरवाला आया, 1556 में दरिया सिंध को उसने अबूर किया और फरवाला किले में उसने क़याम किया, और फिर वहाँ से 100 किलोमीटर के फासले पर वाक़ रोहतास पहुँचा, जहाँ मैं इस वक्त मौजूद हूँ। कहते हैं जब उसने इस किले को देखा तो वो गुस्से से पेचोताब खाने लगा कि ये इतना बड़ा किला जब मैं गया था तब तो नहीं था, और अब मैं आया हूँ तो ये किसका है। उसे बताया गया कि ये उसके दुश्मन शेर शाह सूरी ने बनवाया है। तो उसने बगैर सोचे समझे इसकी मस्मार करने का हुक्म दे दिया कि इस किले को गिरा दिया जाए। कहा जाता है कि हुमायूं ने 2 से 3 महीने यहाँ क़याम किया। उसके बाद अकबर की आमद के भी यहाँ शवाहिद मौजूद हैं, राजा मान सिंह की हवेली यहाँ मौजूद है, और कहते हैं कि जहांगीर भी यहाँ आया। लेकिन मुग़लों के जितने बादशाह भी यहाँ आए उन्होंने यहाँ खैमे लगा कर ही दिन रात गुजारे। ये वो वजूहात थी जिनसे रोहतास की तबाही का आगाज़ हुआ। चूँकि पाकिस्तान में हुमायूं की कोई यादगार मौजूद नहीं है, हुमायूं का मकबरा दिल्ली में मौजूद है जहाँ उसने शादी की थी हुमायूं बानो बेगम से। वो सिंध के इलाके में है, ज़िला दादू के एक मकाम पात, वो कच्चे का इलाका है, वहाँ मैं जा नहीं सकता, और कोई ऐसी जगह नहीं थी जहाँ मैं हुमायूं के बारे में बात कर सकता। रोहतास हुमायूं का एक बहुत वाज़ेह तारुफ है, क्योंकि यहाँ न सिर्फ उसने क़याम किया बल्कि रोहतास की तबाही का आगाज़ भी उसके आमद से हुआ। लिहाजा आज का जो व्लॉग है वो बुनियादी तौर पर मुग़लों के दूसरे बादशाह नसीरुद्दीन मोहम्मद हुमायूं के बारे में है, और रोहतास से चूँकि उसका ताल्लुक़ रहा है इसलिए मैं रोहतास आया हूँ। आज मैं आपको हुमायूं की बाबत बताऊँगा। व्लॉगिंग हर गुज़रते दिन के साथ साथ मुश्किल होती जा रही है। मैंने एक तवील सफ़र तय किया है जिसमें हालात की सख्तियाँ, मौसमों की शिद्दतें और तवील फासलों का सफ़र भी शामिल है। मैंने अपने नाज़रीन से कभी कुछ नहीं मांगा, बल्कि उन्हें ऐसी मालूमात दी हैं जो कहीं ना कहीं किसी न किसी तौर पर उनके काम आ सकती हैं। और अब मैं अपने नाज़रीन से ताउन का तलबकार हूँ। मुझे व्लॉगिंग का ये सफ़र जारी रखने के लिए आपकी माली एआनत की ज़रूरत है। मैंने अपने बैरून मुल्क नाज़रीन हैं उनके लिए 2 अकाउंट नंबर दिए हैं, एक स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक है और एक बैंक अल फलाह का है। और जो पाकिस्तान के नाज़रीन हैं उनके लिए मैंने ईजी पैसा का अकाउंट नंबर और अपना फ़ोन नंबर भी दर्ज किया है। जिस हद तक मुमकिन हो सकता है आप मुझसे माली ताउन करें ताकि मैं ये सफ़र जारी रख सकूँ। जो मैंने काम शुरू किए है अपने विरसे को नई नस्ल तक पहुँचाने का और उन्हें मालूमात देने का, मैं चाहता हूँ कि ये सफ़र कभी ख़त्म ना हो। अल्लाह ताला के फज़ल व करम से, आपकी दुआओं से और आपके ताउन से मैं इस सफ़र को जारी रखना चाहता हूँ। लिहाजा दरख्वास्त करता हूँ कि जिस हद तक मुमकिन हो मेरी मदद करें।
اس کے علاوہ اگر کوئی برانڈ کی تشہیر ہے، کوئی اسپانسرشپ ہے، تو میں اس کے لیے بھی تیار ہوں۔ میرے بعض ناظرین نے تبصروں میں لکھا ہے کہ جی میں چندہ مانگنے لگ گیا ہوں یا میں بھکاری بن گیا ہوں۔ ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے، یہ اس سفر کے اخراجات ہیں جو میں کسی نہ کسی طور پر پورے کرنا چاہتا ہوں۔ جو لوگ اس طرح کے تبصرے کرتے ہیں ان سے درخواست ہے کہ وہ مجھے کچھ نہ دیں، صرف میرے لیے یہ دعا کر دیں۔ میرے لیے یہ دعائیں ہی کافی ہیں، اور مجھے یقین ہے کہ چونکہ دعائیں ہمیشہ کے لیے ہوتی ہیں، یہ اس زندگی میں میرے کام آئیں گی اور میری اگلی زندگی میں بھی، یعنی آخرت کے بعد بھی میرے کام آئیں گی انشاءاللہ تعالی۔ طنز نہ کریں، تبصرے نہ کریں، مدد کر سکتے ہیں تو کریں، ورنہ کم از کم دعا کرتے ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ ہمایوں کے بارے میں یہ کہانی مشہور ہے کہ ایک دفعہ وہ بہت بیمار ہو گیا۔ اس کی حالت روز بروز خراب ہوتی جا رہی تھی۔ اس کے والد اور ہندوستان میں مغل سلطنت کے بانی ظہیر الدین محمد بابر نے اس کے بستر کے گرد 3 چکر لگائے اور دعا کی کہ اے خدا، اگر جان کے بدلے جان دی جا سکتی ہے تو میں اپنے بیٹے ہمایوں کی جان کے بدلے میں اپنی جان دوں گا۔ ہمایوں کی بہن گلبدن بیگم ہمایوں کی سوانح عمری میں لکھتی ہے کہ اسی دن سے بابر کی حالت خراب ہونے لگی اور ہمایوں ٹھیک ہونے لگا۔ جب ایسا لگا کہ اب وہ زندہ نہیں رہے گا تو ہمایوں کو سنبھل سے بلایا گیا۔ وہ اپنے والد کی وفات سے 4 دن پہلے آگرہ پہنچا۔ بابر نے اپنے تمام جرنیلوں کو جمع کیا اور کہا کہ ہمایوں اس کا وارث ہوگا، تمہیں اس کا بھی اسی طرح خیال رکھنا ہے جس طرح تم نے میرا خیال رکھا ہے۔ ہمایوں کو اس نے یہ درس دیا کہ وہ اپنی رعایا اور بھائیوں کا خیال رکھے اور ان کے ساتھ حسن سلوک کرے۔ ہمایوں 6 مارچ 1508 عیسوی کو کابل میں پیدا ہوا۔ جب وہ ہندوستان کے تخت پر بیٹھا تو اس کی عمر صرف 22 سال تھی۔ اس عمر میں ہی اس نے وہ تمام اچھی اور بری خوبیاں دکھائیں جو آخر دم تک اس کے ساتھ رہیں اور جس کی وجہ سے اسے کبھی کامیابی ملی اور کبھی سخت مایوسی۔ 12 سال کی عمر میں بابر نے ہمایوں کو بدخشاں کا گورنر بنا دیا۔ 17 سال کی عمر میں اس نے ہندوستان کی مہم میں اپنے والد کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر جنگ لڑی۔ بابر نے اپنی سوانح عمری بابر نامہ میں لکھا ہے کہ میں نے ہمایوں کو حصار فیروزہ کے گورنر کی قیادت میں ابراہیم لودھی کی آگے آنے والی فوج کا سامنا کرنے کے لیے بھیجا۔ جب اس نے لودھی کے سپاہیوں کی شکست دی تو میں نے ہمایوں کو حصار فیروزہ جاگیر کے طور پر دے دی۔ پانی پت میں فتح کے بعد میں نے اسے آگرہ پر قبضہ کرنے کے لیے بھیجا۔ وہاں گوالیار کے بادشاہ نے اسے ایک بہت بڑا ہیرا دیا جس کی قیمت سے پوری دنیا کے لوگوں کا 2.5 دن تک پیٹ بھرا جا سکتا تھا۔ جب میں آگرے پہنچا تو میرے بیٹے نے مجھے وہ ہیرا دکھایا، لیکن میں نے وہ ہیرا اسے واپس کر دیا۔ بابر کی موت کے وقت مغل حکومت اس قدر غیر محفوظ تھی کہ اس کی موت کا معاملہ 3 دن تک بیرونی دنیا سے پوشیدہ رکھا گیا۔ بالآخر 30 دسمبر 1530 عیسوی کو ہمایوں دوسرے مغل بادشاہ کی حیثیت سے ہندوستان کے تخت پر بیٹھا۔ ایم برک اپنی کتاب اکبر دی گریٹسٹ مغل میں لکھتے ہیں کہ ہمایوں نے گھڑ سواری اور تیر اندازی میں تو مہارت حاصل کی تھی، لیکن اس میں اپنی فتح کو مستحکم کرنے کی قوت ارادی کی کمی تھی۔ اس کے پاس قائدانہ کرشمے کی بھی کمی تھی اور کئی بار اس کے ساتھیوں نے اسے اس وقت چھوڑ دیا جب اسے ان کی سب سے زیادہ ضرورت تھی۔ لیکن ہمایوں میں بھی رکاوٹوں کے دوران ہمت نہ ہارنے کی خوبی تھی، جس کی وجہ سے وہ بالآخر اپنا کھویا ہوا تخت حاصل کرنے میں کامیاب ہوا۔ شہنشاہ کے طور پر اپنی پہلی مہم میں ہمایوں نے 1531 میں جون پور کے قریب محمود لودھی کو شکست دی۔ 1534 میں اسے شیر شاہ کی بڑھتی ہوئی طاقت کو کچلنے کے لیے مشرق کی طرف جانا پڑا، لیکن اس سے پہلے کہ وہ وہاں پہنچ پاتا اسے بہادر شاہ کی دھمکی سے نمٹنے کے لیے واپس آنا پڑا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ شیر شاہ کی طاقت پہلے سے زیادہ بڑھ گئی۔ 1534-35 میں ہمایوں نے مالوا اور گجرات پر فتح حاصل کی۔ صدارت مکھرجی کے مطابق تاریخ کے اس دور میں بادشاہوں کو اپنی خود مختاری اور فتوحات کو برقرار رکھنے کے لیے بے حد سفاک ہونا پڑتا تھا، لیکن نوجوان ہمایوں کے پاس فتوحات کا ہنر تھا نہ تجربہ کار حکمرانوں کی سی دانائی۔ تخت نشینی کے فوراً بعد وہ ان مسائل میں الجھ گیا جنہوں نے اس کی توانائی ختم کر دی۔ تخت کے ساتھ اپنے والد سے ورثے میں پائے حل طلب مسائل ان کے علاوہ تھے، لیکن ہمایوں ایک طویل عرصے تک اور بارہا ناکام کوشش کرتا رہا کہ خطا کاروں اور خاص طور پر اپنے بھائیوں کی اصلاح رحم دلی اور معافی سے کرے۔ اس کی فطرت میں ظلم نہیں تھا اور بھائیوں سے متعلق تو اسے اپنے والد بابر سے کیے وعدے کا پاس تھا۔ کامران مرزا، جس کی بنائی بارادری لاہور میں آج بھی موجود ہے، بار بار ہمایوں کو مخالف ہوا۔ موت کی سزا تجویز ہوئی، لیکن ہمایوں نے اسے نابینا کرنے پر اکتفا کیا اور بعد میں اسے حج پر بھیج دیا۔ مکہ میں ہی اس کا اور عسکری مرزا کا انتقال ہوا، جبکہ ہنتال اس سے پہلے کابل میں کامران مرزا کی فوجوں سے لڑتے ہوئے اپنی جان دے چکا تھا۔ اپنی سوتیلی بہن گلبدن بیگم اور بیٹے اکبر کے درباری مورخ ابو الفضل کے مطابق ہمایوں ایک بہادر، شجاع اور مہربان انسان تھا، لیکن تاریخ دان
R.V. स्मिथ लिखते हैं कि हुमायूं को अफ्यून का भी शौक था। वो ज़्यादातर माजून इस्तेमाल करता था। अफ्यून के इस्तेमाल का तज़किरा गुलबदन बेगम ने भी हुमायूं नामा में बारहा किया है। शहजादी लिखती है कि अफ्यून ने हुमायूं के दिमाग को सुस्त कर दिया था और इस वजह से उसके कुछ अदवार सुस्ती और कुछ ज़्यादा सरगर्मी के होते थे। मुअर्रिखीन कहते हैं कि हुमायूं जब जवान हो रहा था तो मुमकिन तौर पर अपने जंगजू वालिद की तकलीद करता था, यहाँ तक कि उसने अफ्यून की मोहब्बत भी अपने बाप से विरासत में हासिल की थी। मुवर्रिख लैन पोल ने लिखा है कि नौजवान शहजादा वाकई एक बहादुर और प्यार करने वाला शख्स था, तहजीब व तमद्दुन में माहिर, हाजिर दिमाग और अपने वालिद की तरह काबिल, दिल से मोहब्बत करने वाला और जज्बाती, इज़्ज़त व तौक़ीर के मामले में तकरीबन ख्याली तसव्वुर रखने वाला, जुर्रतमंद और मौका आने पर हर बड़ी तवानाई दिखाने की सलाहियत रखने वाला था। लेकिन एक बादशाह के तौर पर वो नाकाम साबित हुआ। मार्च 1537 में हुमायूं एक बार फिर शेरशाह को कंट्रोल करने के लिए मशरक़ की तरफ बढ़ा। उसने बंगाल के दारुल हुकूमत गौड़ पर भी कब्जा कर लिया। उस ज़माने के मशहूर मुवर्रिख जौहर आफ्ताबची अपनी किताब तज़किरातुल वाक़िआत में लिखते हैं कि गौड़ पर कब्जे के बाद हुमायूं ने खुद को अपने हरम में कैद कर लिया और काफ़ी देर तक उससे बाहर न निकला। तब तक शेरशाह ने न सिर्फ बनारस और जौनपुर पर कब्जा कर लिया बल्कि हुमायूं के दारुल हुकूमत वापस आने के रास्ते में भी रुकावटें खड़ी कर दी। वो लिखते हैं 7 जून 1539 को चौसा की जंग में हुमायूं को शिकस्त हुई। हुमायूं ने खुद इस लड़ाई में हिस्सा लिया। एक तीर उसके बाजू पर भी लगा, लेकिन जब उसने अपने सिपाहियों को आगे बढ़ने का हुक्म दिया तो किसी सिपाही ने इसके हुक्म की तामील न की। हुमायूं को जान बचाने के लिए भागना पड़ा। गंगा पार करते वक्त उसका घोड़ा दरिया के तेज धारे में बह गया। एक बहिश्ती ने अपनी मशक देकर हुमायूं को डूबने से बचाया। बाद में हुमायूं ने उसी निज़ाम सक्का को आधे दिन के लिए अपने तख्त पर बिठाकर उसका बदला चुकाया। अगले साल यानी 1540 में हुमायूं अपनी शिकस्त का बदला लेने निकला, लेकिन उसके बहुत से साथियों ने उसका साथ छोड़ दिया, जिसकी वजह से उसे एक बार फिर 17 मई 1540 को कनूज में शेरशाह सूरी के हाथों शिकस्त हुई, जबकि हुमायूं की फौजों की तादाद शेरशाह सूरी से कहीं ज्यादा थी। जौहर आफ्ताबजी लिखते हैं अफगान फौजी हुमायूं की आंखों के सामने उसका तोपखाना लूट रहे थे। फिर हुमायूं ने एक पुराने हाथी को देखा जो कभी उसके वालिद के पास हुआ करता था। वो उस हाथी पर बैठ गया, लेकिन तभी उसे महसूस हुआ कि हाथी का महावत उसे दुश्मन के कैंप की तरफ ले जा रहा है। आफ्ताबजी के बकौल हाथी पर सवार होने से पहले सहन में छुपे एक ख्वाजा सरा ने हुमायूं से सरगोशी की कि वो अपनी तलवार से महावत का सर कलम कर दे, लेकिन हुमायूं हाथी पर सवार होना नहीं जानता था और महावत के बगैर वो आगे नहीं बढ़ सकता था। ख्वाजा सरा ने उसे बताया कि वो छोटे हाथी पर सवार होना जानता है और वो उसे किसी महफूज मकाम पर ले जाएगा। चुनांचे हुमायूं ने अपनी तलवार से महावत का सर कलम कर दिया। अबुल फजल ने अकबरनामा में भी ये वाक़या नकल किया है, लेकिन उन्होंने किसी ख्वाजा सरा का जिक्र नहीं किया। हैदर मिर्जा दोगलत अपनी किताब तारीख रशीदी में लिखते हैं उस दिन 17,000 सिपाही हुमायूं के साथ लड़ रहे थे, लेकिन जब वो भागा तो अकेला था। न सर पर टोपी थी और न पाँव में जूते थे। हुमायूं ने उधार के घोड़े पर कनूज से आगरे का सफर किया, लेकिन शिकस्त की खबर उससे पहले ही वहां पहुंच चुकी थी। जौहर लिखते हैं कि तकरीबन 3,000 देहातियों ने हुमायूं को आगरे से कुछ फासले पर भान गांव के करीब रोका। ये देहाती शिकस्त खुर्दा फौज से लूट मार में महारत रखते थे। हुमायूं ने इन गांव वालों से निमटने के लिए अपने भाई हंदाल और अस्करी से मदद मांगी, लेकिन वो आपस में लड़ने लगे। किसी तरह हुमायूं इन गांव वालों से पीछा छुड़ाकर आगरे पहुंचने में कामयाब हुआ। तहम जुलाई 1540 में अपने वालिद की वफात के 10 साल बाद हुमायूं को आगरा भी छोड़ना पड़ा। जब हुमायूं आगरा से भागने लगा तो शेरशाह ने अपने राजपूत सिपा सालार हमदत गौड़ को एक बड़ी फौज के साथ उसका पीछा करने के लिए भेजा। अब्बास सरवानी लिखते हैं कि गौड़ को हिदायत की गई थी कि वो हुमायूं से लड़ने के बजाय उसका पीछा करे। हुमायूं को पीछा करने का मकसद उसे पकड़ना नहीं था, बल्कि उसे हिंदुस्तान से भगाना था। हिंदाल और अस्करी दोनों ने शेरशाह के खिलाफ पहली मुहिम में हुमायूं का साथ दिया था, लेकिन गौड़ में हिंदाल ने उसे छोड़कर आगरा वापस आने का फैसला किया। हिंदाल ने हुमायूं की गैर मौजूदगी में इक़्तिदार संभाला और वहां उसके नाम पर खुतबा पढ़ा गया। हुमायूं ने शेरशाह से लड़ने के लिए अपने भाइयों के सामने इत्तेहाद की तजवीज़ पेश की, लेकिन उसके भाई कामरान ने उसे कबूल नहीं किया और अपने सिपाहियों के साथ लाहौर रवाना हो गया। गुलबदन बेगम लिखती है कि हुमायूं ने लाहौर से शेरशाह को पैगाम भेजा, मैं तुम्हारे लिए पूरा हिंदुस्तान छोड़ आया हूँ, कम से कम मुझे लाहौर में रहने दो। शेरशाह का जवाब था कि मैं तुम्हारे लिए काबुल छोड़ आया हूँ, तुम वहां क्यों नहीं जाते। चुनांचे हुमायूं ने अगले 15 साल तख्ते दिल्ली से दूर ईरान, सिंध के सराय थर और अफगानिस्तान में गुजारे। सिंध में सहरा नवर्दी के दौरान जिला दादू में दरियाए सिंध के किनारे
پات کے مقام پر ہمایوں نے ایک ایرانی نژاد لڑکی حمیدہ بانو بیگم سے شادی کی، جو بعد میں مغلوں کی جونیئر ملکہ اور تیسرے مغل شہنشاہ جلال الدین محمد اکبر کی ماں بنی۔ کتابوں میں ہے کہ ہمایوں نے حمیدہ بانو کو شادی پر رضامند کرنے کے لیے ذاتی طور پر بہت جتن کیے۔ اس شادی کا ہمایوں کو یہ فائدہ ہوا کہ سنی العقیدہ لوگوں کے ساتھ ساتھ اسے اثناء عشری حضرات کی حمایت بھی حاصل ہو گئی۔ ہمایوں اپنی نوبہتہ بیوی کو سندھ چھوڑ کر ایران چلا گیا، جہاں وہ 10 سال سے زیادہ عرصہ مقیم رہا۔ بالآخر مئی 1545 عیسوی میں شیر شاہ ایک دھماکے میں مارا گیا۔ 1553 میں اس کے بیٹے کی موت کے بعد سلطنت بکھرنے لگی۔ 1556 میں کابل سے خبریں آنے لگیں کہ سلیم شاہ سوری یا اسلام شاہ سوری کا انتقال ہو گیا ہے اور اس کے بیٹے کو اس کے چچا نے قتل کر دیا ہے۔ اسی لیے ہمایوں نے ہندوستان پر حملہ کرنے اور اپنی کھوئی ہوئی سلطنت دوبارہ حاصل کرنے کا ارادہ کیا۔ ہمایوں نے نومبر کے وسط میں کابل سے ہندوستان کی طرف کوچ کیا تو اس کے پاس 3000 سپاہی تھے، جن میں بیرم خان بھی شامل تھا، جسے اس نے قندھار سے بلایا تھا۔ اسی طرح جب اس نے ہندوستان پر حملہ کرنے کی مہم کے دوران دسمبر 1556 میں دریائے سندھ کو عبور کیا تو اسے علم ہوا کہ سوری خاندان کے 3 دعوے دار اب بھی موجود ہیں، جن میں سب سے نمایاں سور خاندان کا چھٹا بادشاہ سکندر شاہ تھا۔ اس کے پاس دہلی سے روہتاس قلعے تک کا کنٹرول تھا، جہاں میں اس وقت موجود ہوں۔ شیر شاہ سوری اور روہتاس قلعے کی تعمیر سے بھی پہلے مغلوں اور گکھڑوں کے مابین بہت قریبی روابط تھے۔ پوٹھوہار کا تمام علاقہ گکھڑوں کی عملداری میں آتا تھا۔ شیر شاہ اس بات سے واقف تھا کہ ہمایوں تخت کے دوبارہ حصول کے لیے گکھڑوں سے مدد طلب کرے گا، چنانچہ اس نے کوہستان نمد کے دامن میں قلعہ روہتاس کی بنیاد رکھی، جسے ایک جانب تو گکھڑوں پر سوریوں کی دہشت کے طور پر استعمال کیا گیا اور دوسری جانب قلعے کی تعمیر میں گکھڑوں کو مزدوری دے کر انہیں روزگار فراہم کیا گیا۔ 1540 میں شیر شاہ سوری نے گکھڑوں کے گڑھ پھروالا قلعے پر حملہ کیا، لیکن سوری گکھڑوں کو شکست دینے میں ناکام رہا، بلکہ اس کے جواب میں گکھڑ مستقل روہتاس پر حملے کرتے رہے۔ شیر شاہ سوری کے مرنے کے بعد اس کے بیٹے اسلام شاہ سوری نے بھی مغلوں کے اتحادی اور پوٹھوہار کے گکھڑ حکمران سلطان سارنگ خان کو سور خاندان کی بادشاہ تسلیم کرنے اور حمایت کا پیغام بھیجا، لیکن سلطان سارنگ خان نے مغلوں سے بے وفائی سے انکار کر دیا۔ شیر شاہ کے بیٹے اسلام شاہ سوری کے حکم پر گکھڑوں کے خلاف فوج کشی کی گئی۔ 1546 میں منکیالا اور موجودہ گوہرا راجگان کے علاقے میں ہونے والی جنگ میں گکھڑوں کو شکست ہوئی۔ سلطان سارنگ خان کے 16 بیٹے اس جنگ میں مارے گئے، جبکہ بعض روایات کے مطابق سلطان سارنگ خان کو گرفتار کر کے قلعہ روہتاس لایا گیا۔ اس کی زندہ کھال کھینچی گئی اور لاش کو کئی روز تک سہل دروازے پر لٹکائے رکھا گیا۔ ایک اور روایت کے مطابق سلطان سارنگ خان کی لاش کو سہل دروازے پر نہیں بلکہ خاص خانی دروازے پر لٹکایا گیا تھا۔ ہمایوں دریائے سندھ پار کر کے سب سے پہلے گکھڑوں کے پاس پھروالا پہنچا۔ تب 11 سالہ شہزادہ اکبر بھی اس کے ہمراہ تھا۔ پھروالا قلعے کے در و دیوار ایک دلخراش واقعے کے عینی شاہد ہے، جب ایک مغل شہزادے کی آنکھیں یہاں نکال دی گئیں۔ ہوا یوں کہ ہمایوں کا باغی بھائی کامران مرزا پناہ کی غرض سے گکھڑوں کے پاس آیا۔ انہوں نے پناہ تو دے دی مگر ہمایوں کو اطلاع بھی کر دی۔ جب ہمایوں پھروالا پہنچا تو سلطان آدم خان نے اس شرط پر کامران کو ہمایوں کے حوالے کیا کہ اسے جان سے نہیں مارا جائے گا، مگر ہمایوں کے امراء کا اتفاق تھا کہ اسے مار دیا جائے۔ چونکہ ہمایوں آدم خان سے وعدہ کر چکا تھا، اس لیے اسے مارا تو نہیں گیا مگر اس کی آنکھیں نکال دی گئیں۔ ہمایوں سکندر شاہ سوری سے مقابلے کے لیے سرہند جاتے ہوئے پھروالا سے 100 کلومیٹر کے فاصلے پر روہتاس آیا تو وہ اس عظیم قلعے کو دیکھ کر دنگ رہ گیا، اور جب اسے یہ معلوم ہوا کہ یہ قلعہ تو اس کے دشمن شیر شاہ سوری نے بنوایا ہے تو اس نے غصے کی حالت میں اسے مسمار کرنے کا حکم دے دیا۔ بیرم خان نے بادشاہ کو مشورہ دیا کہ اب یہ اسلامی ورثہ ہے اور اس پر قوم کا کافی روپیہ خرچ ہوا ہے، لہذا اسے مسمار نہ کیا جائے، ہاں اپنے حکم کی شان برقرار رکھنے کی خاطر اس کا کچھ حصہ گرا دیں۔ چنانچہ ایک روایت کے مطابق سہل دروازے اور دوسری روایت کے مطابق شاہ چانن والی دروازے کے 5 کنگرے گرا دیے گئے، جو بعد میں دوبارہ تعمیر کر لیے گئے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جب ہمایوں روہتاس قلعے میں داخل ہوا تو پہلے اسلامی مہینے محرم الحرام کو چاند نظر آ گیا۔ مغل بادشاہ عام طور پر محرم الحرام اور سفر المظفر کے 2 مہینے سفر نہیں کرتے تھے، اس لیے ہمایوں نے یہی ڈیرے ڈال دیے۔ اسی تناظر میں کہا جاتا ہے کہ ملکہ حمیدہ بانو کے اصرار اور شہنشاہ کی ایما پر 10 محرم الحرام کو اس علاقے کا سب سے پہلا ماتمی اور شبیہ ذوالجناح کا جلوس قلعہ روہتاس سے برآمد ہوا اور یہ سلسلہ آج تک جاری ہے۔ 24 فروری 1555 عیسوی کو جب ہمایوں لاہور میں داخل ہوا تو اسے کسی قسم کی مخالفت کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ اکبر نے سرہند کی لڑائی میں ایک ڈویژن کی قیادت کی۔ سکندر شاہ میدان جنگ سے بھاگ کر پنجاب کے جنگلوں میں چھپ گیا۔ ہمایوں کی فوج
23 जुलाई 1555 ईस्वी को दिल्ली में दाखिल हुई, लेकिन किस्मत ने यावरी नहीं की। 24 जनवरी 1556 को हुमायूं ने गुलाब का पानी लाने का हुक्म देकर अफ्यून की आखिरी खुराक ली। दोपहर में उसकी मुलाकात कुछ लोगों से तय थी जो हज से वापस आए थे। उसने उन्हें सुर्ख पत्थर से बनी अपनी लाइब्रेरी में मिलने की दावत दी जो छत पर थी। छत पर मुलाकात की एक वजह यह भी थी कि मुल्हिका मस्जिद में जुमे की नमाज के लिए जमा होने वाले लोग अपने शहंशाह की झलक देख सके। मुलाकात के बाद हुमायूं ने अपने रियाजीदान को इस बात की तस्दीक के लिए बुलाया कि उस दिन ज़ोहरा आसमान पर नजर आएगा ताकि वो इस मुबारक मौके पर कुछ लोगों की तरक्की के अहकामात जारी कर सके। गुलबदन बेगम हुमायूं की सवाने उमरी में लिखती हैं कि उस दिन बहुत सर्दी थी और तेज हवा चल रही थी। हुमायूं सीढ़ियां उतरने लगा। वो अभी दूसरी मंजिल पर ही पहुंचा था कि करीबी मस्जिद से अजान की आवाज आई, अल्लाह अकबर। हुमायूं एक मजहबी शख्स था। जैसे ही उसके कानों में अजान की आवाज पड़ी वो झुक गया और सजदे में बैठने की कोशिश की, इसलिए उसकी टांग उसके जामे के घेर में फंस गई। नतीजतन पांव फिसला और शहंशाह सीढ़ियों से गिर पड़ा। उसके दौड़ते मुआवनीन ने उसे पकड़ने की कोशिश की लेकिन कामयाब नहीं हुए। वो सब भागते हुए नीचे पहुंचे तो हुमायूं जमीन पर पड़ा था। उसके सर पर गहरी चोट थी और दाएं कान से खून रवा था। हुमायूं ने फिर आंख नहीं खोली। सुल्तान जीने से गिरने के 3 दिन बाद फौत हो गया। हुमायूं के शौक बहुत निराले थे। उसे इल्म नजूम पर बड़ा यकीन था। वो हर रोज सैयारों के रंग के मुताबिक कपड़े पहनता था। बदायूनी अपनी किताब मुंतखबुल तवारीख में लिखते हैं, चलना शुरू करने से पहले हुमायूं अपना दायां कदम उठाता था। अगर कोई शख्स बायां कदम रखकर उसके कमरे में दाखिल होता तो वो उसे बाहर निकाल देता और दाएं कदम से दोबारा अंदर आने को कहता। हुमायूं जैसा भी था, कमज़ोर बादशाह था, नाकाम था, लेकिन एक बात तय है कि हुमायूं के बाद आने वाले जितने बादशाह थे मुगलिया सल्तनत के, उन्हें ताजो तख्त एक तरह से प्लेट में या तिश्तरी में रखा हुआ मिला था। अकबर ने अगर फतूहात की तो उसने अपने बाप और दादा की सल्तनत में फतूहात की। इसी तरह उसके बाद जहांगीर आया तो उसने भी अपने बुजुर्गों की रवायत को ज़िंदा रखा। फिर शाहजहां का नंबर आया और आखिर पर औरंगज़ेब आलमगीर। उन्होंने जो कुछ किया उनके पीछे एक पूरी की पूरी सल्तनत मौजूद थी। लेकिन नसीरुद्दीन मोहम्मद हुमायूं के पीछे कुछ नहीं था। उसके पीछे सिर्फ बाप का नाम था और चंद साल की हुकूमत थी जिसे आप मुगलिया दौर का आगाज़ कह सकते हैं। लिहाजा अगर ये कहें कि आने वाले बादशाहों के लिए जो बुनियाद थी वो बाबर और फिर उसके बाद हुमायूं ने फराहम की। ये अलग बात है कि तारीख उसे एक नाकाम बादशाह कहती है। मुवर्रिख लेन पोल ने लिखा है कि वो सारी ज़िंदगी ठोकरें खाता रहा, हत्ता कि उसकी ज़िंदगी का इख्तिताम भी एक ठोकर के नतीजे में हुआ और वो सीढ़ियों से गिरकर मर गया। लेकिन हकीकत कुछ भी हो, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि हुमायूं बहरहाल मुगलिया सल्तनत का एक मजलूम बादशाह था। इसके साथ ही इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह ताला अगले व्लॉग में दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।